अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब गाइस। लॉ ऑफ अट्रैक्शन के जो टीचर्स हैं और कोचेस, उनका कहना है कि आपको अपनी डिज़ायर पूरी करने के लिए कुछ भी नहीं करना पड़ता, सिर्फ अपने माइंडसेट पे काम करना होता है। अपना माइंडसेट चेंज करें और आपकी डिज़ायर जो है वो आपके फोकस की वजह से बहुत जल्द पूरी हो जाती है और आपको कोई ख़ास एक्शन भी नहीं लेना पड़ता, और अगर लेना भी पड़ता है तो वो आपको एफर्टलेस फील होता है, जो कि इंस्पायर्ड एक्शन कहलाता है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, कमेंट में अपनी राय का इजहार किया करें, और कोई हेल्प दरकार हो तो इंस्टाग्राम का लिंक दे रही हूँ, फॉलो करके डीएम करें। ये सर्विस आपके लिए फ्री ऑफ चार्ज है। तो वीडियो शुरू करते हैं। इस बारे में वीडियोस मैं पहले भी एक दो बार बना चुकी हूँ गाइस, लेकिन आज क्योंकि कुरान एंड लॉ ऑफ अट्रैक्शन के जो सीरीज़ है उसके हवाले से बना रही हूँ, तो ये थोड़ी सी डिफरेंट होगी उन वीडियोस से। एक्शन क्या है? वो काम या वो मुहर्रक जो आपको किसी ज़रूरत को पूरा करने के लिए पुश करता है, वो एक्शन कहलाता है। जैसे आपको भूख लगी, आपने उठकर अपने लिए खाना डाल लिया, या आपको किसी चीज़ की ज़रूरत थी तो आप मार्केट से जाकर ले आए। तो जब हम कॉन्शियसली मैनिफेस्ट करते हैं तो अपने लिमिटिंग बिलीव्स को हमें ख़त्म करना होता है। उनकी जगह हम नई थॉट्स को क्रिएट करते हैं, नए बिलीव पैदा होते हैं हमारे माइंड के अंदर, जो कि हमें इस तरह के एक्शंस करवाते हैं कि जो हमारी डिज़ायर पूरी होने में मदद करते हैं। तो रीप्रोग्रामिंग जो है वो हमें इस काबिल बनाती है बेसिकली कि हम इन एक्शंस को जो हमारे लिमिटिंग बिलीव्स की वजह से नहीं हो रहे होते हमसे, अपने नए बिलीव से वो हम कर पाएँ। दूसरे लफ्ज़ों में, अगर आपकी रीप्रोग्रामिंग बिल्कुल सही है तो आप इस तरह के फैसले करने लग जाते हो, इस तरह के एक्शंस लेने लग जाते हो जो आपको आपकी ख्वाहिश से अलाइन करते हैं और आपको आपकी मंजिल तक पहुंचाते हैं, मतलब कि इंस्पायर्ड एक्शन। तो नो एक्शन का मतलब ये नहीं है कि खाली बैठकर सोचते रहो और अपनी जगह से हिलो भी नहीं। इंस्पायर्ड एक्शन जो होते हैं वो आपको एफर्टलेस ही लगेंगे, वो ऐसे ही लगेंगे आपको जैसे आपकी रोज़मर्रा की आम मामूल की आदतें और हल्का फुल्का छोटा मोटा मतलब कोई स्टेप हो। तो इसलिए कहा जाता है कि माइंड सेट पर काम करना ज़रूरी है, एक्शन लेना पहले ज़रूरी नहीं होता। क्योंकि सिर्फ एक्शन आप जितना मर्जी लेते रहें, माइंडसेट पे जब तक काम नहीं करेंगे, वो एक्शंस आप जितने मर्जी स्टेप्स उठा लें आपके हक में काम नहीं करेंगे। नेविल गोदार्ड का कहना है, वी विल नॉट हैव टू लिफ्ट अ फिंगर टू मेक इट सो, फॉर इट इज़ ऑलरेडी सो, इट वॉज ऑलवेज सो। यू डोंट अट्रैक्ट वट यू वॉन्ट, यू ऑलवेज अट्रैक्ट वट यू आर। तो कोई भी चीज़ मैनिफेस्ट करनी हो तो आपको सबसे पहले वो पर्सन बनना पड़ेगा जो कि जिसके पास वो चीज़ ऑलरेडी है, ठीक है। तो अपनी डिज़ायर को फील करना शुरू करें, और फिर कोई चारा ही नहीं कि आप अपने प्रेजेंट में अपनी डिज़ायर को फील कर रहे हैं और वो मैनिफेस्ट ना हो। तो ये तो हो गई लॉ ऑफ अट्रैक्शन के टीचर्स की बात, इनके कोचेस की बात और नेविल गोदार्ड की बात। देखते हैं कुरान इस हवाले से क्या कह रहा है। इससे पहले कि मैं आपको बताती चलूँ गाइस, ना तो मैं कोई आलमा हूँ और ना कोई मुबल्लिग हूँ। मैंने ये सीरीज़ स्टार्ट की है जिसका टॉपिक है कुरान एंड लॉ ऑफ अट्रैक्शन। तो हमने बेसिकली इस सीरीज़ में ये देखना है कि कुरान पाक लॉ ऑफ अट्रैक्शन के कहाँ पे इशारे करता है, कहाँ पे अल्लाह ताला ने हमें यही वाले रूल्स जो कि नेविल गोदार्ड या इन टीचर्स ने हमें बताए हैं, वही अल्लाह ताला ने हमें 1400-1500 साल पहले बताए हुए हैं, और ये ऑलरेडी हमारे पास हैं। तो हमारा बेसिक जो मकसद है यहाँ पे वो ये है कि हम देखें अपनी किताब, अपनी मजहबी किताब कुरान पाक में देखें कि कौन कौन से जो रूल्स हैं वो लॉ ऑफ अट्रैक्शन के रूल्स के साथ मिलते जुलते हैं। तो ये जो मैं स्टडी कर रही हूँ अपनी अक्ल और समझ के मुताबिक मैं गौर व फिक्र करती हूँ और आपको कुरानी आयात सुनाती हूँ जो इन चीज़ों से, लॉ ऑफ अट्रैक्शन के रूल्स से मिलती जुलती होती हैं। तो आप अपनी राय का इजहार कर सकते हैं, क्योंकि जो मेरा एक्चुअली मकसद था इस चैनल को बनाने का वो यही था कि मैं अपने जो लॉ ऑफ अट्रैक्शन है, ये इसके तो बहुत सारे चैनल्स हैं, लेकिन मैं ये चाहती थी कि मैं अपनी किताब के हवाले से, अपनी मजहबी किताब के हवाले से लोगों को कुछ बता सकूं कि ये चीज़ें तो हमारे पास ऑलरेडी पहले से हैं। तो हम लोग ये लॉ ऑफ अट्रैक्शन का जो है नज़रिया, ये तो अभी 100-200 साल से परवान चढ़ रहा है, तो लेकिन हमारे पास तो ये बहुत पहले से है। तो मैं इस चैनल के ज़रिए
اپنے لوگوں میں اویئرنیس پیدا کرنا چاہ رہی تھی کہ ان رولز کو ہم ہلکا نہ لیں. یہ رولز ہمیں پہلے سے بتائے گئے ہیں, ہم ان کو فالو کر کے آج بھی اتنی ہی کامیابی حاصل کر سکتے ہیں جتنی آج سے 1400-1500 سال پہلے کر سکتے تھے. تو چلیں ویڈیو لمبی نہ ہو جائے, شروع کرتے ہیں. تو قرآن پاک میں گائز میں نے دیکھا ہے کہ کچھ جگہوں پر ایکشن اور کچھ جگہوں پر نو ایکشن کے اشارے ملتے ہیں, جیسے کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے اور انسان کے لیے وہی ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے, لیکن ایک جگہ تمہارے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا جب تک اللہ نہ چاہے. تو ایک جگہ یہ ہے کہ تم کو وہی بدلہ ملے گا جو تم کر رہے ہو. تو دوسری جگہ پر اور جو اللہ پر بھروسہ کرے گا اس کے لیے اللہ ہی کافی ہے. ایک جگہ پہ ہے بے شک میرا رب بہت قریب ہے, وہ دعاؤں کا جواب دینے والا ہے, اور جو لوگ نیک شکر گزار ہیں ان کا ہم بہت جلد اجر دیں گے. پھر ایک جگہ بے شک اللہ توکل کرنے والوں کے ساتھ ہے. ایک جگہ پر اللہ تعالیٰ یہ بھی کہتے ہیں کہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. تو ان آیات سے پتہ چلتا ہے گائز کہ کچھ جگہوں پر تو ایکشن کی بات کی جا رہی ہے, لیکن کچھ جگہوں پر آپ کے ایکشنز بھی فیل ہو جاتے ہیں, جہاں پہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تم چاہ بھی نہیں سکتے جب تک اللہ نہ چاہے. تو ایکشن یا کوشش تو کرنی ہے, مگر ساتھ میں اس پر بھروسہ بھی رکھنا ہے, اس کی شکر گزاری بھی کرنی ہے, اس سے دعا بھی کرنی ہے, کیونکہ آپ بھلے کتنے ہی ایکشنز کیوں نہ لے لیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے تمہارے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا جب تک اللہ نہ چاہے, اور مایوسی سے اس نے سختی سے منع کیا ہے. اور اللہ نے اپنے آپ پر توکل رکھنے کے لیے کہا ہے, یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ پر توکل رکھیے. اللہ سے اچھا گمان رکھنے کا بھی کہا گیا. بات وہی ہے کہ ڈیٹیچ ہوں, مطلب توکل رکھنا اور ڈیٹیچ ہونا ایک ہی بات ہے. جب آپ اللہ پہ توکل رکھتے ہیں تو اپنی ڈیزائر سے ڈیٹیچ ہو جاتے ہیں. تو شکر گزاری کریں, گریٹیٹیوڈ نیول گودارد نے کہا ہے, تو شکر گزاری اللہ تعالیٰ نے فرمائی ہے, اور ساتھ میں دعا کریں, ٹھیک ہے. اور نیول گودارد نے بھی کہا ہے کہ پریئر بہت ضروری ہے, بہت پاورفل ٹیکنیک ہے یہ. صرف چاہنے سے کچھ نہیں ہوگا گائز, ساتھ میں آپ کی وائبریشن ہائی ہوگی, جو کہ ڈیٹیچ ہونے سے, توکل رکھنے سے, شکر گزاری سے ہوگی. ہر بات میں انشاءاللہ کہنے کی عادت ڈالیے, تو ناممکن کام بھی گائز ممکن ہو جاتے ہیں. اگر خالی کھلی ایکشنز کی اہمیت ہوتی تو غزوہ بدر میں 313 مسلمان 1000 سے اوپر کے تعداد میں جو کفار تھے ان سے نہ جیتے دے, اور یہ صرف اور صرف اللہ پر توکل, بھروسہ اور ثابت قدمی کی وجہ سے ہوا گائز, اور یہ بھی ان کی پروگرامنگ کی وجہ سے تھا. تو آج کی ویڈیو کا خلاصہ یہ ہے کہ توکل رکھیں, شکر گزاری کریں, اللہ تعالیٰ سے مایوس نہ ہوں کبھی بھی, اس سے اچھا گمان رکھیں. تو ایکشنز تو ظاہری بات ہے کچھ نہ کچھ ہم نے لینے ہی ہوتے ہیں, یہ زندگی ہے دنیا کی. تو وہ ایکشنز جب ہم توکل رکھ کے جو ایکشن لیں گے وہ انسپائرڈ ایکشن ہوگا, جو شکر گزاری کر کے ایکشن لیں گے وہ انسپائرڈ ایکشن ہوگا, جو کہ ہمیں ایفرٹ لیس فیل ہوگا. بہت زیادہ محنت اور دوڑ بھاگ سے کچھ نہیں ملتا. جب تک آپ کو اللہ تعالیٰ پہ توکل نہیں ہوگا اور آپ کوئی چھوٹا موٹا کام بھی کرو گے تو اس میں برکت آ جائے گی. اقبال کہتے ہیں, خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی, نہ ہو خیال جسے اپنی حالت آپ بدلنے کا. مطلب خیال تو ڈالیں اپنے مائنڈ میں, خیال ڈالیں گے, فوکسڈ ہوں گے تو مدد تو پھر ہوگی, اللہ کی مدد ہوگی, ساتھ میں توکل رکھیں. ویڈیو پسند آئے تو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے گا گائز. میرا نام سحر ہے, میں نے لا آف اٹریکشن, لا آف ازمپشن کو ڈیپلی اسٹڈی کیا ہے, اپنی لائف پہ امپلیمنٹ کیا ہے, اور مزید اسٹڈی کر رہی ہوں. آپ کے لیے مزید آسانیاں لے کے آنا چاہتی ہوں مینیفیسٹیشن کی دنیا میں, اور کانشیسلی مینیفیسٹ کرنا ایک فن ہے. فن کی اس جرنی میں آپ کو ساتھ لے کے چلنا چاہتی ہوں گائز. نیکسٹ ویڈیو تک اجازت دیں, ٹیک کیئر.